बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं रोहेल खान और आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। मोहतरम अजीज दोस्तों, आज आप दोस्तों के सामने हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह का एक खूबसूरत वाक़या लेकर आया हूँ। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के आखिर में जो सबक है वो शायद आपकी ज़िंदगी को बदल दे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस खूबसूरत वीडियो की जानिब। मोहतरम अजीज दोस्तों, आप सब दोस्तों को बताता चलूं कि हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद हैं। एक मरतबा हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह को ख़त लिखा कि बहुत अरसा हुआ आप तशरीफ़ नहीं लाए, आपसे मुलाकात को जी चाहता है। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद हैं और हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह उनके शागिर्द हैं। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का क़याम मिस्र में था, इसलिए वहाँ शवाफ़े ज़्यादा हैं। जवाब में हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ौरन अपना प्रोग्राम लिख कर भेज दिया कि फ़लाँ दिन फ़लाँ तारीख़ को आपकी खिदमत में मिस्र में हाज़िर हो रहा हूँ। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने घर वालों को, अपने मिलने जुलने वालों को और दोस्त अहबाब और दूसरे उलमा को उनके आने की इतला दी। फिर उनकी दावत और उनके इस्तकबाल का खुसूसी एहतमाम किया और लोगों को बताया कि अगरचे वो मेरे शागिर्द हैं मगर वो एक बड़े इमाम हैं। अल्लाह ताला ने उनको बड़ा मर्तबा अता फरमाया है। चुनांचे जिस दिन उनको पहुंचना था उस दिन इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह अपने शागिर्दों और दूसरे उलमा को लेकर उनके इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए। उस वक्त मिस्र के जो बादशाह थे वो भी हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के ताबे थे। वो भी इमाम साहब के साथ इस्तकबाल के लिए चले आए और फिर बादशाह के साथ उनके अरकान दौलत भी, वज़रा भी और इमरा भी आ गए। वक्त मुकर्रा पर हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह पहुँच गए। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने उनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया और फिर इज़्ज़त और एहतराम के साथ उनको लेकर घर पहुँच गए। घर पहुँचकर उनके लिए बेहतरीन खाने का इंतज़ाम किया। उस ज़माने में आमतौर पर औलियाए अल्लाह और बुज़ुर्गों की ये शान थी कि वो खाना बहुत कम खाया करते थे और रात भर अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। जब हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह खाना खाने बैठे तो देर तक इस तरह खाते रहे जैसे कई रोज़ के भूखे हों। बाकी लोग खाना खाकर उठ गए मगर वो खाते रहे। लोगों को बहुत ताज्जुब हुआ कि हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने इनकी बड़ी तारीफ़ की थी, ये बड़े अल्लाह वाले और बड़े बुज़ुर्ग इंसान हैं, मगर ये तो खूब पेट भर कर खाना खा रहे हैं। लोगों में और उनके घर वालों में बातें होने लगीं, लेकिन कोई कुछ ना बोला। फिर जिस कमरे में हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के लिए रात के वक्त आराम करने का इंतज़ाम किया गया था, उस कमरे में हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की बच्चियों ने एक मुसल्ला बिछा दिया, मसवाक रख दी, अस्तंजा के लिए पानी रख दिया और वुज़ू के लिए लोटा भर कर रख दिया, ताकि जब वो रात को तहज्जुद के लिए उठें तो उनको किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। उस ज़माने में रात को तहज्जुद के लिए उठना एक मामूली बात थी। हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने रात को उस कमरे में आराम किया और सुबह उठकर फजर की नमाज पढ़ने चले गए। जैसे ही वो नमाज के लिए निकले तो हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की बच्चियां उस कमरे में आ गईं तो वहां देखा कि पानी का लोटा वैसे का वैसा पानी से भरा हुआ है। ना मसवाक इस्तेमाल हुई, ना तौलिया इस्तेमाल हुआ और ना वज़ू के लिए पानी इस्तेमाल हुआ। सब कुछ जैसा था वैसा ही रखा हुआ है।
اب ان کے دل میں یہ شبہ پیدا ہو گیا کہ شاید رات کو چونکہ زیادہ کھانا کھا لیا تھا اس لیے تہجد کے لیے آنکھ نہیں کھلی ہوگی۔ جب فجر کی نماز پڑھ کر حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تو گھر والوں نے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ وہ تو بڑے اللہ والے اور بہت بڑے بزرگ ہیں، مگر رات کو انہوں نے کھانا بھی خوب کھایا، اور رات کو ہم نے ان کے وضو اور استنجا کے لیے پانی اور تولیے رکھے تھے، وہ بھی استعمال نہیں ہوئے۔ معلوم ہوا کہ رات کو تہجد کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ اب حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی تشویش ہوئی، لہذا انہوں نے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا اور تنہائی میں لے جا کر ان سے پوچھا، کس طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہیں؟ کیا آپ نے کھانا بھی غیر معمولی طور پر کچھ زیادہ کھایا؟ اور جس کمرے میں آپ کے لیے سونے کا انتظام کیا گیا تھا اس کمرے میں آخری شب میں استعمال کے لیے جو چیزیں رکھی گئی تھیں وہ بھی استعمال نہیں ہوئی، کیا بات ہوئی؟ آپ پہلے تو ایسے نہیں تھے، کیا یہاں جانے کے بعد آپ کی مزاج میں کچھ تبدیلی آ گئی ہے؟ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، استاد محترم، میرے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں وہ بالکل درست نہیں، بلکہ بات کچھ اور ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں جس وقت کھانا کھانے کے لیے آپ کے دسترخوان پر پہنچا اور جس وقت میں نے اس کمرے میں قدم رکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کھانے کے حلال اور طیب ہونے کی وجہ سے وہ کمرہ نور سے چکا چوند ہو رہا ہے اور اس کمرے پر نور و انوار کی بارش ہو رہی ہے۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو میں نے سوچا کہ شاید اس سے زیادہ حلال اور طیب کھانا مجھے زندگی میں دوبارہ نہیں ملے گا، لہٰذا جتنا بھی زیادہ سے زیادہ اس کھانے کو کھایا جا سکے کھا لیا جائے، کیونکہ اس کھانے کا ذرہ ذرہ ایمان اور دل کو روشن کرنے والا ہے۔ اس لیے مجھ سے جتنا زیادہ سے زیادہ کھانا کھایا جا سکا میں نے کھا لیا، اور میں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون کتنا کھا رہا ہے اور کون میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ جہاں تک مجھ میں کھانے کی سکت تھی میں کھاتا گیا، اور پھر حلال کھانے سے بدہضمی بھی نہیں ہوتی بلکہ وہ سریع الہضم ہوتا ہے اور اندر جا کر روح کو منور کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ الحمدللہ میں نے اس کا اثر محسوس کیا۔ کھانا کھانے کے بعد نہ تو مجھے بدہضمی ہوئی اور نہ مجھے کوئی تکلیف ہوئی۔ پھر کھانا کھانے کے بعد عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جب میں اس کمرے میں پہنچا تو آپ نے میرے لیے آرام کا انتظام کیا ہوا تھا۔ وہاں جا کر تو میری حالت ہی بدل گئی، اور سونے کو اور آرام کرنے کو طبیعت نہیں چاہ رہی تھی۔ اگرچہ میں لمبا سفر کر کے آیا تھا مگر اس کھانے میں اتنی غذائیت اور توانائی تھی کہ میری تھکان بھی ختم ہو گئی اور میری سستی بھی جاتی رہی، اور جب میں سونے کے لیے لیٹا تو مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، لہذا میں لیٹا رہا اور لیٹے لیٹے قرآن اور حدیث پر غور کرتا رہا حتیٰ کہ پوری رات غور و فکر کرتے ہوئے گزار دی۔ اے استاد محترم، اس رات میں نے قرآن اور حدیث سے 100 مسائل نقل کر لیے، اور وہ مسائل ایسے تھے جو اس سے پہلے کبھی میرے ذہن میں نہیں آئے تھے اور نہ ہی ان کی طرف کبھی میرا خیال گیا تھا، لیکن جب آج کی رات میں نے غور کیا تو مجھے ایسا معلوم ہوا کہ قرآن اور حدیث کے علوم اور اسرار میرے سامنے کھلے ہوئے ہیں۔ تمام مسائل کی تفصیل اور جوابات میرے ذہن میں آتے چلے گئے حتیٰ کہ اسی حالت میں صبح ہو گئی۔ اے استاد محترم، یہ سب آپ کے کھانے کا اثر تھا جو رات میں نے محسوس کیا، اس لیے تہجد کے وقت نہ تو لوٹا استعمال کرنے کی ضرورت پیش آئی اور نہ مسواک کی ضرورت پیش آئی، اور وہی عشاء کا وضو میرے لیے فجر میں کام آیا۔ یہ سن کر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے گھر والوں کو حقیقت حال بتائی، اور جو لوگ ان کے بارے میں غلط قسم کی باتیں کر رہے تھے ان سے کہا کہ تم نے ان کی شان میں گستاخی کی ہے، لہٰذا ان سے معافی مانگو، ان کا تو یہ حال ہے۔
मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, इस वाक़े से जो हमको सबक हासिल होता है वो ये है कि सिर्फ और सिर्फ हलाल खाइए। मौजूदा दौर में हर इंसान ये फरियाद कर रहा है कि मेरे हालात तब्दील नहीं हो रहे, परेशानियां हैं, मुल्क के हालात तब्दील नहीं हो रहे, मुसलमानों के हालात बदतर से बदतर होते जा रहे हैं। मोहतरम अजीज दोस्तों, वजह यह है कि हम जो खाते हैं उसमें कहीं ना कहीं हराम का कोई ना कोई ज़रा लाजमी शामिल होता है। हदीस का मफहूम है कि जिसके पेट में हराम का एक लुकमा गया उसकी दुआ कबूल नहीं होती, और अगर दुआ कबूल नहीं होती तो जाहिर है कि इबादत भी कबूल नहीं होती होगी, और अगर इबादत ही कबूल नहीं हो रही तो हमारे हालात कैसे दुरुस्त होंगे, हमारे मसाइल कैसे दुरुस्त होंगे, हमको चैन और सुकून कैसे हासिल होगा। इसलिए मेरे अजीज दोस्तों, जितना मुमकिन हो सके खुद भी हराम खाने से बचिए और अपनी औलाद को भी हराम खाने से बचाइए।